दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आगा काज़िम और अपने यूट्यूब चैनल काज़िम व्लॉग्स में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। और कल यहाँ पर ऑपरेशन हुआ था और काफ़ी तादाद में लोगों को ले गए पकड़ कर, और इदारे अपना काम कर रहे हैं, बेहतर कर रहे हैं जो वो अच्छा समझते हैं। और मैं मुदाखलत नहीं करता किसी के काम में, लेकिन सोशल मीडिया पे कल से बहुत लोग ट्वीट कर रहे थे, मैसेजेस कर रहे थे कि अच्छा है हज़ारों को सबको यहाँ से निकाला जाए, ये लोग अफ़गान महाजिर हैं। तो उनको मैं बताता चलूँ कि हज़ारे अफ़गान महाजिर सब नहीं हैं, और वो हज़ारे भी यहाँ पर हैं जो 100 साल से भी पहले यहाँ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और दूसरी बात ये कि उनकी खिदमत है पाकिस्तान के लिए। और ये जो हमारे नए भाई आए हैं, तो ये अगर आए हैं तो आप भी सोचें कि जो आप लोग ट्वीट कर रहे हो, आप लोग जो मैसेजेस कर रहे हो कि इनको निकालना चाहिए, तो आप लोग कहाँ से आए हो, मैं आपसे पूछता हूँ। तो आप लोग भी मेरे भाई अफ़गानिस्तान से ही आप लोगों का ताल्लुक़ है, चाहे हमारे पश्तून भाई हों, चाहे हमारे बलोच भाई हों, जो भी हैं, है तो हमारे सारे भाई, लेकिन उनका सबका ताल्लुक़ भी अफ़गानिस्तान से ही है। और कोयटा में जो पुराने पश्तून रहते थे वो कासी कौम है, दुरानी कौम है, और ग़ालिबन एक हाथ और कौम है जिनका मुझे इस वक्त याद नहीं आ रहा। बहरहाल किसी के लिए भी ये कहना बेहतर नहीं है कि उसको निकालें, वो महाजिर है, क्योंकि कोई भी शौक़ से महाजिर बनना पसंद नहीं करता है, किसी भी मुल्क में 2 नंबर का शहरी बनना पसंद नहीं करता है। और मजबूरी होती है इंसान की कि अपना घर बार छोड़कर इंसान दर बदर होता है अपने सामान के साथ, बच्चों के साथ, अपनी जगह पे अपनी मिट्टी को छोड़कर। तो अल्लाह नहीं करे कि हम लोगों पर कभी ऐसा वक्त आए तो हम लोगों पर क्या गुजरेगी, इस चीज़ को ज़रा आप सोचें, मद्देनज़र रखें। दूसरी बात यह कि हज़ारा कौम जो है वो एक अमन पसंद और कारोबारी लोग हैं, तालीम याफ्ता लोग हैं, स्पोर्ट्स से उनका बड़ा ताल्लुक़ है और स्पोर्ट्स में भी खिदमत अंजाम दे रहे हैं वो। तो हज़ारा कौम ने कभी भी किसी दहशतगर्दी में कभी मुलव्वस नहीं रहे हैं, रियासत के ख़िलाफ़ कोई काम नहीं किया उन्होंने। और कारोबारी लोग हैं, अपना खाते हैं, अपना कमाते हैं। बाहर मुल्क से ज़र मुबादला कीमत में पैसा आता है डॉलर की सूरत में, जो इस मुल्क के लिए फ़ायदेमंद है। तो कभी भी मनफी सरगर्मियों में हज़ारा कौम मुलव्वस नहीं रही है, और ये आप लोग अच्छी तरह से जान लें। ये जो कहते हैं कि हज़ारों को सबको निकालना चाहिए, तो उनके लिए मेरा ये जवाब है कि हज़ारा कौम जो है दहशतगर्द नहीं है। हज़ारा कौम ने कभी ख़ुदकुश नहीं किया, हज़ारा कौम ने कभी दहशतगर्दी नहीं की है, हज़ारा कौम ने रियासत के ख़िलाफ़ कभी भी कोई बयानबाजी नहीं की है, और अमन और भाईचारे के साथ यहाँ पे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और यहाँ पे शोहदा दिए हैं, शहीद दिए हैं हज़ारा कौम ने। 3000 से ज़्यादा लोग शहीद हुए हैं मुख्तलिफ़ धमाकों में, टारगेट किलिंग में। तो इनको इस तरह जो ना कहा जाए, क्योंकि अफ़गानिस्तान में भी तालिबान इनके दुश्मन हैं, और अफ़गानिस्तान में इनकी ज़मीनें और इनके मकान वग़ैरह हथिया लिए हैं तालिबान ने, उनके लिए वहाँ रहना बहुत मुश्किल है। तो ये वजह अगर ना होती तो कौन अपना मुल्क, अपना घर बार छोड़ कर यहाँ आता। और यहाँ पर ये भी बताना ज़रूरी समझता हूँ कि असल जो पाकिस्तान जो है, जो मालिक हैं पाकिस्तान के, वो हमारे पंजाब के भाई हैं, जो यहाँ पाकिस्तान बनने से पहले आबाद थे, ठीक है ना। सिंध में भी वो भी जो ना पुराने पाकिस्तान बनने से पहले आबाद थे। और हमारे जो उर्दू स्पीकिंग भाई हैं, जो इंडिया से हिजरत करके आए, वो भी महाजिर हैं, लेकिन ये कि पाकिस्तान बनने के बाद वो लोग यहाँ पर आए हैं, ठीक है ना। तो पाकिस्तान में सब पुराने वो नहीं हैं, लेकिन ये कि सबसे मिलकर, सब कौमों से मिलकर ये पाकिस्तान बना है। और ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह और इस्लाम के नाम पर ये पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बनाया था। तो रहें सारे मिलजुल कर भाईबंदी के साथ, और किसी के पर, किसी की कौमियत पर, किसी के मज़हब पर, किसी पर भी कीचड़ मत उछालें, ठीक है ना। कि
یہ اچھی بات نہیں ہے کہ فلاں مہاجر ہے اس کو نکالیں، شناختی کارڈ کینسل کریں، پاسپورٹ ان کے کینسل کریں. تو یہ حکومت کا، ریاست کا کام ہے. ریاست خود اپنا کام بہتر سمجھتی ہے کہ اسے کیا کرنا چاہیے. آپ لوگوں کو اس طرح جو نا نفرتیں نہیں پھیلانا چاہیے. اس ایک شہر میں رہ کر بھائی چارے کی فضا کو قائم رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے، اور نفرتوں کو ہوا نہ دیں کہ ہزارہ قوم ویسے بھی ایک مظلوم قوم ہے، اور نفرتوں کو ہوا دینا اچھی بات نہیں ہے. یہ بھائی چارے کی فضا خراب کرتی ہے یہ چیز. تو ان بھائیوں کے لیے میرا یہ میسیج تھا آج. تو اب باقی باتیں میں ہزارگی زبان میں کروں گا. دوستہ برادرہ خوارہ مادرہ کم ذرا احتیاط کنن فامیدن فالتو کے سنہ از خانہ برنشنن. اور یہ ایک وقت است انشاءاللہ، یہ وقت ہم نمومنا، یہ وقت ہم تیر مشا دیگا. کم ذرا تحمل کن، صبر کن، حوصلہ کن، دا خانہ خوب بشنن، فالتو لبولا برنشنن، تاکہ یہ ضروری کار نہ بت. اور ضروری کار ہم کی بت دمنے مین سڑکا برنشن، دمنے گلیا بر شدہ بور ان کار مار خکنن واپس دا خانہ. اور فالتو لب لب گشت نکن کہ حالات دہی روزہ ٹھیک نہیں ہے. چرکی حکومت مجبور استا دباؤ استا بلے زگنام بچار گو کہ دیگا مگا کہ بھائی مور برمنین ازرر شر برنمنین زگنام مجبور استا کہ بس دباؤ کی امات بے بندو باریک شمو کدن ویگنا کیسا مجبور ہے کہ بھائی ایک آپریشن کرنا بلے شمو کیسا دیگا شمو ان میں گزارش منم کہ دخانے خوبشنن اور ریٹیم کیسا نا ضرورت بھی فالتو گشتو نہیں ہے برادرہ. وعلیکم خیریت برار. اور اینی حسینیان پارک دیگا اینوی گفتنی بدم برای برادرہ تمام شما کہ فالتو را نرین لب لب نرین دا خانه ایخ بشنین. انشاءاللہ چند وقت است یہ وقت ہم تیر مشا، یہ وقت ہم نمومنا. اور خیال خود بیلین بسیار زیاد. ما خود هر جای که موشه ما دفاع قوم خوره آذر خور ما منوم در هر جایی که است. پیشم گفته بودم عالم مگم عالم امروز کی ویدیو رو ما جور کدام جور نم درو. یہ امزی خاطر است کہ در سوشل میڈیا که است غیر قوم که است خلاف ازمو خلاف قوم ازمو گفته بود که اینا ماجر ایگنار باید بور کنین، شناختی کارت ازنار کینسل کن. دیگه اگنار ما یہ پیغام دادم کہ اگر حاضر از افغانستان هم ده خود دیگه هم از افغانستان هم ده تنها حاضر از افغانستان نم ده. ٹھیک ہے نا. اور تمام قصہ باید یک رنگا سلوک باشه. اور کس را کیسا نا مهاجر گفتو یا حکومت را خوش کدو یا دمونه سوشل میڈیا نفرت اندختو یہ کار خوب نہیں ہے. اور دوستا اینیم روڈی مری کالونی است طرفای آخر شی مری کالونی آخر شی. اور شما بشو میدون رشکش ازی بازار ازی روڈ کی است. اینجی هر قسم دکانه هم است، هر سامان ده اینجی ملاو بشه. میوه، سبزیجات، همه چیز است. هر چیز است؟ هر چیز، همه چیز است. چی است؟ سبزیجات، مالتا، سیب، خب کدو، باینجان، هر چی بخواهی. خب کالا، رقم لباسا، واه واه. دکانهای پرچون، یعنی تخم مرغ، اون مرغ فروشی اونجی، خب نانبایی اونه. آنن بسیار خوب. دکانهای دیگه هاشی. خوب مرغ فروشی. رشکش والا روڈ است ای. انشالله خیلی رشکشه. آن هر از تمک ده میر مری کالونی رشکش بسیار. آن اون علی زاده من دارم گو. خب یعنی دوستایی روڈی مری کالونی ہے اور بسیار مصروف روڈ است. ہمیشه اینجی
رشکش استا که استا گفتم شمار که استا کم ایجایرم نشو بیدم مری کالونی را اور دوستا اینیم گلی مای روزه است که مای روزه وری دور دراز ای گلی است گلی مای روزه اور اینیم تندور سر گلی مای روزه اینیم است تندوری سر گلی مای روزه ریڈی شمار اکسی بگرم ہے نا برار مینال اکسی ریڈی استورم بگرم کی ہے نا اینیم ریڈی میوه دوستا روی دروی استه یا ازی برار ازمو استه نام شما چیه برار؟ احمد علی احمد علی برار اینی ریڈیش استه هر کس میوه دا کارشی بود باین اسپیش ازی روی در دیگه ویدیو را من جهین بودیم دوستا امید دارم که خوش شما مایا جور خوش باشین